सलामुना उन्हें केहले द पश्तो कंप्यूटर यूट्यूब चैनल लिदुन को औ द अफगान हवाई जवाक फेसबुक मिनावालो पदे वीडियो के बता से पोषे चित्संग द अफगानिस्तान उर्दू कवले शी पनाह सौ किलोमीटर के खपल दुश्मन प हवा औजम कबान दे पनाह खकड़ी औ हमदारंग द वीडियो प आखिर के बाद द जिट अलवत को रानीवलो प अड़ा मालूम तरला सकड़े द यो पर मख्तलली निजामी जवाक पेजंदना दे न की चित्सुमरा वाटन के खपल दुश्मन पनाह कवले औ जवड़े शी यानी तर 100 किलोमीटर पूरे सीमा तर खपल ब्रिद लांदे रावस्ते शी यो वक्त दवर वो चे दनड़े जबर जवाकुनु बा गट गट टूपुना जोड़ावल तर 100 द इमकान तर हदा पलरे वाटन के खपल दुश्मन तर ब्रिद लांदे रावली मगर उस वक्त जिरक रहबरी लेजर GPU औ प ननने अस्त्री टेक्नोलॉजी संभाल तुगुंदी दवर दे आया द अफगानिस्तान हवाई जवाक हम पदगा टेक्नोलॉजी संभाल दे आया अफगानिस्तान मिली उर्दू जवाकुन कवले शी तर सऊन और जुर्गुन किलोमीटर लरे वाटन के पल दुश्मन पना हकड़ी कता से वाड़े चि पदे अड़ा मालूम तरला सकड़े नो वीडियो तर अखिरा उगोरे जवाब दे हो द अफगानिस्तान हवाई जवाक और पुल जवाकुन पलग वाह के डेर पर मख्तक वकर दुमरा डेर चि दनड़े डेरे हिवादुन पंजोश पेत कलुन के हम दावड़ते वे नवे तरला सकड़े द अफगानिस्तान मिली जवाकुना द 2011 काल ना कवले शी तर 900 किलोमीटर वाटन पोरे पल दुश्मन द हिवाद पहारा लरे प्रतसीम के पयो ना बल्कि शपग नवा असली हो बांदे तर ब्रिद लांदे रावली ओस अफगान जवाकुन ता तौफीर न कवि क दुश्मन प काबुल किवी या द हेलमान प मुसाकला वलसवाले के जका छे द अफगान हवाई जवाकुन ए नहवी सुपर तोकानो अलवत के द 590 किलोमीटर पर सुरात सरा पैवडा का टांके तेल बांधे तर 1150 किलोमीटर पूरे वाटन वहले शी कचेर ता हदफ द दुश्मन अलवत की भी अव्याद दुश्मन नकलिया वसायत पुलिस वाकुना नो द अफगान मिली वाकुना ये दलमान जवड़ोलो लपारा पननानी असर असरी टेक्नोलॉजी संभाल हवा न हवा ता और द हवा नज्म की ता रहबरी शिवी और गैर रहबरी शिवी तुगुंदी लरी द मिसाल पतोगा ML नह साइड वेंडर MAA1A MAA1B पाइटोन 3 और पाइटोन 4 हागा तुगुंदी दी चिद हवा न प हवा के हदफ लमन जवड़ले शी चे दे तुगुंदी तप इंग्लिशी सिला के आयर टू आयर मजाइल्स वाई आओ कचेर ता दुख्मन पजमा का बांदिवी नो द अफगानिस्तान मिली जवाकुन द लमन जवड़ल लपारा हेल फायर चिप पख्तो के वर्ता जहन्नुमी तुगुंदे वाई AGM 55 हायदरा रॉकेट सेंस औदा सिनोर डेर तुगुंदी लरी चि दे इस्तिला तप इंग्लिशी के आयर टू सरफेस या आयर टू ग्राउंड वाई माना द पख्तो के चि द हवा न पजमा का बांदे द अहदाफ लमन जवड़ल او اوس رازو هغه بمونو تا چې د افغان هوایي ځواک د الوتکو پرمټ د هوا نه په دښمن باندې استعمالوي د مثال په توګه ام کا یو اتیا ام کا دوه اتیا ام یو سلو ولس انسنډری بوم انسنډری او اور جوړونکي بمونه هغه بمونه دي چې کله په کوم ځای باندې استعمال شي نو په لویه پیمانه باندې اور رامنځته کوي کلستر بوم کلستر بمونه هغه بمونه دي چې کله غټ بم په هوا کې چاودنه وکړي نو د دې څخه واړه واړه بمونه په هوا کې تجزیه کوي او دغه بمونه د سل متر مربع په اندازه چې کله ځمکې ته ورسیږي نو هغه ځای کې چاودنه رامنځته کوي لکه څنګه چې تاسې ته په دې ویډیو کې ښکاري او داسې نور هغه بمونه دي چې د هوا نه د الوتکو پر مټ د دښمن په لویو پټنځایونو یا قرارګاو باندې د لمنځه وړلو لپاره افغان هوایي ځواک کې استعمالوي او که چېرته د جګړې په ډګر کې یوه خاصه نقطه په نښه کول وي نو بیا افغان هوایي ځواک سره د SPG 23 SMKB 2 واتیا GPU 455 GPU 88 GPU 99 PVY او همدارنګ لیزر لیزر گائیډډ توغندی شتون لري چې د GPS سټلایټ او لیزر په واسطه هدف پوری تر رسیدو مکمل تر کنټرول لاندې وي او د جیټ الوتکو درانیولو لپاره نوې معلومات دا دي چې د الوتکو درانیولو لپاره لنډیز لیست جوړ شوی دی په دې لیست کې درې الوتکې شتون لري پاول قدم کې د سویډن هیواد گریپن الوتکې په دوهم قدم کې د روسیې هیواد 115 او په دریم قدم کې د روسیې هیواد 113 الوتکې په نظر کې نیول شوی او په دې لیست باندې به د افغانستان هوایی ځواک بهرني مشاورین هم یو نظر ورکوي او د دې وروسته به مسلکي او تخنیکی چارې پر مخ وړل کیږي
او په آخر کې د ټولو هغه دوستانو نه مننه چې زمونږ ویډیو لایک کوي شیر کوي او خپل نظرونه موږ ته په کمنټس کې لیکي. هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. والسلام. We'll be right back.